बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद इशफाक सागर हूँ। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं सियासी मुनाजरा। पीटीआई की वेबसाइट से एक वीडियो ली गई है जिसकी ऑडियो जो उसकी आवाज़ है वो मैं आपको सुनवाता हूँ। एक एक लफ्ज़ पर गौर कीजिएगा, एक एक जुमला तवज्जो तलब है। उसमें उसने 9 ऐसे पॉइंट्स बयान किए हैं जिसमें उसने कुफ्र भी बोला है, जगह जगह पर उसने ऐसी कहानी, एक ऐसी मनसूबाबंदी को आश्कार कर दिया है। चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। कमेंट्स में अपनी राय दीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर भी कीजिएगा। अब वीडियो देख लीजिए, फिर उस पर बात करेंगे, उसके एक एक पॉइंट पर रोशनी डालेंगे, उस पर तबसरा करेंगे। मर चुके भुट्टो को जिंदा मानने वाली कौम अल्लाह की तरफ से भेजे गए एक शायद आखिरी जगाने वाले की कदर नहीं कर रही। आज जब सोशल मीडिया के इस दौर में हर चीज वाज़ेह है, अब भी अगर हमने बातिल को ना पहचाना तो आने वाले कल में गुलामी हमारा सियासी कलमा होगा, बेबसी लाचारी हमारी दौलत होगी। फर्क सिर्फ इतना होगा कि फिर नारा होगा कल भी कप्तान जिंदा था, आज भी कप्तान जिंदा है। मगर याद रखो, तब हमारी आने वाली नस्लें रोएंगी, लेकिन नरगिस यानी ये धरती अपने आंसू खुश कर चुकी होगी और गुलामी के अंधेरों में क़यामत का इंतजार करेगी, जब सबको उठाया जाएगा और सवाल पूछा जाएगा कि क्या तुम्हें किसी ने आकर बताया था कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले उसने जो जुमला बोला है, उसने 3 ऐसे पॉइंट बयान किए हैं। सबसे पहले उसने कहा मर चुके भुट्टो को जिंदा मानने वाली कौम अल्लाह की तरफ से भेजे गए शायद एक आखिरी जगाने वाले की कदर नहीं कर रही। सबसे पहला हमला उसने जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ऊपर किया। क्यों किया ये आगे चलकर बताऊंगा। और दूसरा जो उसने कुफर बोला, उसने कहा जी अल्लाह की तरफ से भेजा गया। भेजा गया का मतलब होता है अरसाल किया हुआ, यानी कि रसूल। उसने लफ्ज़ रसूल नहीं बोला लेकिन मतलब यही बनता है। तीसरा उसने जो कुफर बोला है वो ये, उसने कहा जी आखिरी जगाने वाले की कदर नहीं कर रहे, यानी आखिरी जगाने वाला किसे कहा गया, ये भी नबियों का लक़ब है और अल्लाह की तरफ से भेजा गया, ये भी नबियों के लिए अल्फाज इस्तेमाल होते हैं। फिर उसने कहा कि शायद एक आखिरी का लफ्ज़ भी उसने बोला। क्यों बोला, उसने साथ में शायद भी कहा। 3 उसमें पॉइंट उसने जो है ना पहले जुमले में बयान कर दिए हैं। और उसने कहा कि शायद एक आखिरी जगाने वाले, यानी कि उनको शायद इससे बेहतर इसका कोई नेमल बदल ऐसा मोहरा ना मिले जिस तरह के इमरान नियाज़ी अपनी उस कौम के लिए अनथक मेहनत कर रहा है। किस कौम के लिए मेहनत कर रहा है आगे चलकर बताता हूँ। उसने जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ऊपर हमला क्यों किया, हकीकत खुल जाएगी। आज इमरान खान की सियासी मुखालफत नवाज शरीफ, जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान, तहरीक लबैक वगैरह, इन लोगों के साथ है ना। वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो 40-45 साल पहले इस दुनिया से चले गए थे, तो आज भी ये लोग जुल्फ़िकार अली भुट्टो को भूले क्यों नहीं है। आज भी इनकी जो मतलब इनका जो गुस्सा है वो कम क्यों नहीं। और सबसे पहले उसने कहा जी मर चुके भुट्टो को जिंदा मानने वाली कौम अल्लाह की तरफ से भेजे गए, यानी अल्लाह की तरफ से भेजा गया कौन उनकी नज़र में, इमरान खान माज़अल्लाह, तो ये नबियों का लक़ब है। उसने कहा जी आखिरी जगाने वाले की कदर नहीं। किन को जगाया इमरान खान ने, नबी आते हैं कौमों को जगाने के लिए, लेकिन वो इमरान खान को मुतअद्दिद जगहों पर ऐसे अलकाब दे चुके हैं। आगे चलकर देखिए इससे भी बड़े कुफ्र उसने बोले हैं। उसने जो चौथा पॉइंट बयान किया, उसने कहा जी सोशल मीडिया का ज़माना है अब, जबकि सब कुछ वाज़ेह है, तो अब भी अगर हमने बातिल को ना पहचाना, कह रहा है जी अगर बातिल को ना पहचाना तो आने वाले कल में गुलामी हमारा सियासी कलमा होगा। यानी कि उसने जो चौथा पॉइंट बयान किया, बातिल का जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, बातिल किसे कहते हैं, यहाँ पर बातिल का मानी है झूठ, लेकिन इस जुमले में उसका मतलब बनता है कुफार। हम कहते हैं ना बातिल कुव्वतें, यानी हम कुफार को बोलते हैं। और उसने किन को कुफार कहा, जो इमरान खान का साथ नहीं दे रहे, जो इमरान खान के मुखालिफिन हैं, चाहे वो मजहबी जमातें हैं, चाहे वो सियासी जमातें हैं, पूरे पाकिस्तान की कौम है, पूरी दुनिया में जहाँ भी लोग इमरान खान की मुखालफत करते हैं, उसने उनको बातिल यानी कुफार कहा। उसने जो 5वां पॉइंट बयान किया, गुलामी। आपने अक्सर देखा कि इमरान खान कभी कह रहा होता है हम कोई गुलाम है, कभी कह रहा होता है जी तुम गुलाम हो, कभी कह रहा होता है जी मैंने हकीकी आज़ादी लेनी है, मैंने इनकलाब लाना है। इस पर जो है ना मिर्ज़ा मसरूर ने भी बात की थी कि इमरान खान और ताहिर अल कादरी इनकलाब जो है ना उनके इनकलाब पर बात की थी। इस पर मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, वो भी देखिएगा। उसमें बड़ा ज़बरदस्त मवाद है, एक बड़ी मनसूबाबंदी सामने आती है। बहरहाल उसने जो छठा पॉइंट बयान किया, उसने कहा जी सदियों बाद ये नारा होगा कि कल भी कप्तान जिंदा था, आज भी कप्तान जिंदा, यानी भुट्टो मर चुके और कप्तान जिंदा रहेगा। तो चलिए ये उनका सियासी नारा है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का वो दुनिया से चले गए, लेकिन एक ऐसा काम करके गए हैं जिसकी वजह से आज भी जो इमरान खान के नने हाल हैं, जो उसके करीबी जो लोग हैं ना, जो उसके मज़हब के लोग हैं, वो आज भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ हैं। उसने जो 7वां पॉइंट बयान किया है, उसने कहा जी नरगिस यानी ये धरती रो रो कर अपने आंसू खुश्क कर देगी। कह रहा है जी क़यामत तक की सुबह तक यानी गुलामी में गुजरेगी, नस्लें रोएंगी। किस वजह से रोएंगी, अगर इमरान खान को वज़ीर आज़म ना बनाया, यानी इमरान खान वज़ीर आज़म ना बना, तो ये जो धरती है ना ये रोएगी, अपने आंसू खुश्क कर देगी, यानी इसका पानी ख़त्म हो जाएगा और ये वीरान हो जाएगी। यहाँ पर रिज़्क़ की
قلت ہوئے گی، یا جیسے کہتے ہیں نا وہ قحط پڑ جائے گا۔ اور پھر آگے وہ کہہ رہا جی کہ غلامی میں قیامت کی صبح آ جائے گی، قیامت تک یعنی کہہ رہا جی غلامی میں گزرے گی۔ الحمدللہ پاکستان میں ہم سب مسلمان آزاد ہیں، کون غلام ہے بھائی؟ وہ جن کو وہ کہہ رہا ہے کہ اگر عمران خان کو سپورٹ نہ کیا، عمران خان وزیر اعظم نہ بنا تو پھر قیامت تک غلام رہو گے۔ عمران خان کی ایک الگ قوم ہے، وہ پی ٹی آئی والے اصل پی ٹی آئی والے ہیں، جو اس کے بانی ہیں، جو اس کے عمران خان کے ننہال ہیں۔ تو اس نے کہا جی قیامت تک ان کی غلامی میں گزرے گی، ان کی نسلیں روئیں گی، زمین بنجر ہو جائے گی اگر عمران خان کو وزیر اعظم نہ بنایا تو۔ کیا جو باقی دنیا کے ممالک ہیں جہاں عمران خان وزیر اعظم نہیں، کیا وہاں پر زمین بنجر ہو گئی ہے؟ کیا جب عمران خان نہیں تھا تب یہ دھرتی کا نظام نہیں چل رہا تھا؟ یعنی عمران خان وزیر اعظم بنے گا تو قیامت تک یہ زمین آباد رہے گی؟ ان کے کہنے کا تو یہی مطلب بنتا ہے نا، اگر عمران خان وزیر اعظم نہیں بنتا تو یہ زمین جو ہے ویران ہو جائے گی۔ عجیب بات ہے، عجیب منطق ہے۔ ویسے اس نے جو نمبر 9 پر جو پوائنٹ بیان کیا ہے وہ مسلمان، توجہ سے دیکھیے سنیے گا کہ دل دہلا دینے والے، روح کانپ جاتی ہے، ایسی بات اس نے کہہ دی۔ اس نے کہا کہ کل جب سب کو جگایا جائے گا یعنی اٹھایا جائے گا قبروں سے، اس نے کہا جی جب سب کو اٹھایا جائے گا اور سوال پوچھا جائے گا، یعنی جب سب کو قبروں سے اٹھایا جائے گا اور سوال پوچھا جائے گا کہ کیا تمہیں کسی نے آ کر کہا تھا، بتایا تھا، ایاک نعبد و ایاک نستعین؟ بھئی یہ سوال کہاں سے آ گیا کہ قیامت کو عمران خان کے متعلق بھی پوچھا جائے گا کہ عمران خان کوئی آیا تھا؟ باقی جتنے لوگ آئے ہیں کہ عمران خان کوئی الگ چیز ہے؟ یعنی ایک آوارہ بدچلن نشئی زانی شرابی عمران خان کو وزیر اعظم نہ بنایا تو یہ ساری زمین جو کائنات ہے ان کے نزدیک کہہ رہا جی اس میں سب کچھ برباد ہو جائے گا، سب لوگ غلامی۔ یعنی کہ عمران خان کو جو ہم جنس پرست، خسرہ پرست، عیاش پرست ایک ایسا شخص ہے، اگر وزارت عظمیٰ نہ ملی تو پھر یہ سب کچھ برباد ہو جائے گا۔ اور آخر میں جو اس نے کہا کہ عمران خان کے متعلق قیامت کے دن پوچھا جائے گا، دراصل قرآن میں یہ ذکر آیا ہے کہ روز قیامت جب حساب کتاب ہو رہا ہوگا تو اللہ تعالیٰ سب لوگوں سے پوچھیں گے، یعنی کہ ہو سکتا ہے یہ حکم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور باقی انبیاء کے لیے بھی ہو۔ جب اللہ تعالیٰ لوگوں سے حساب کتاب سوال پوچھیں گے کہ کیا تمہارے پاس وہ ڈر سنانے والا یعنی میرا پیغمبر نہیں آیا تھا جس نے آ کر تمہیں میرے عذاب سے ڈرایا تھا؟ تو اس وقت لوگ کہیں گے ہاں کیوں نہیں، بے شک ہمارے پاس ڈر سنانے والے تشریف لائے تھے۔ قرآن میں یہ ذکر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یا دوسرے نبیوں کے لیے ہے، لیکن ان بدذات خبیث لوگوں نے اس جگہ بھی عمران خان کا جو ہے نا وہ ذکر تذکرہ کر دیا ہے۔ متعدد جگہوں پر عمران خان جو ہے یہ بھی ایسے دعوے کر چکا ہے، کہیں خدائی دعویٰ، کہیں دعوی نبوت جیسے بیان دے چکا ہے، اور یہ لوگ انہوں نے برملا عمران خان کو پیغمبر ڈکلیئر کر دیا ہوا ہے۔ اس ویڈیو کا لنک بھی ڈسکرپشن میں مل جائے گا، وہ بھی دیکھیے گا۔ کہنے والا کیا کہہ رہا ہے کہ جی قیامت کو یہ بھی سوال پوچھا جائے گا، آواز آئے گی، کیا آپ کو بتایا تھا کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کہنے والا جو آپ کے پاس آیا تھا آپ نے اس کا ساتھ دیا ہے کہ نہیں؟ یہ کس کی مطلب یہ آواز ہے؟ یہ قادیانیوں کا ایک مربی ہے، اس کی آواز ہے، اور وہ کس قوم کو جھنجھوڑ رہا ہے؟ وہ قوم جو عمران خان کی اپنی قوم ہے، جو اس کے ننہال ہیں، جو اس کے رشتہ دار ہیں، جو عقیدہ ختم نبوت کے منکر ہیں۔ عمران خان خود جو ہے نا وہ میسج ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر ختم نبوت کے عقیدے پر طنز اور اعتراض کر چکا ہے، اور اس نے اپنے کردار سے، اپنے عمل کے ساتھ، اپنے کاموں کے ساتھ بارہا یہ ثابت کر دیا ہے کہ عمران خان مسلمان نہیں، قادیانی ہے۔ اس کا تعلق بھی ان کے ننہال جو ہے نا وہ سارے کے سارے قادیانی ہے، اس کا تعلق بھی ان کے ساتھ ہے، خونی رشتہ بھی ہے، اس کا مذہب بھی وہی ہے۔ لہٰذا وہ اپنی قادیانی قوم کو جھنجھوڑ رہا ہے۔ وہ کہنے والا یہ کہہ رہا ہے کہ عمران خان ہی آخری امید ہے، اس کے بعد شاید کوئی اس طرح کا بندہ ملے کہ وہ کوئی انتھک محنت کرے۔ بہرحال اللہ کرے کہ یہ فتنہ دجالیہ اپنے منطقی انجام کو پہنچنے والا، اس کا خاتمہ ہونے والا ہے۔ یہ دجال کا فتنہ ہے۔ وہ حکیم سعید ڈاکٹر اسرار احمد آج سے 26-27 سال پہلے ہی بتا گئے تھے کہ یہ دجال کی تنظیم جو ہے نا، یہود و نصارہ جو ہیں، ان لوگوں نے اس عمران خان کو، ایک کھلاڑی کو، سیاست میں پاکستان میں لانچ کیا ہے اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے۔ بہت سارے مقاصد انہوں نے حاصل کر لیے ہیں۔ اللہ کرے کہ یہ قوم جو ہے پاکستان کی سوئی ہوئی قوم، جن کی عقلوں پر پردے پڑ چکے ہیں، ان کی آنکھیں کھل جائیں، ان کے دماغ کام کرنے لگ جائیں، اور وہ اس بہروپیے کو، اس ختم نبوت کے منکر کو، اس منشی گوہر قادیانی کی پوتی شوکت خانم کے اس لونڈے کو، جو پاکستان کے اندر بد کردار، جو بے حیائی پھیلا رہا ہے، اس کو پہچان لیں
بھئی کیا قیامت کو یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ وہ جو بد کردار سڑکوں کے اوپر خواتین کو نچاتا تھا، اس کا ساتھ تم دے رہے تھے، اس کے ساتھ اپنی بچیاں لے جا کر نچا رہے تھے، اس کا اللہ تعالیٰ تمہیں جب سوال پوچھے گا تو کیا جواب دو گے؟ خدا کا خوف کرو، پاکستان مسلمانوں کا ملک ہے، اس کے اوپر قبضہ کرنے کا جو ایک منصوبہ ہے نا، اس کے اوپر کام جاری ہے۔ پاکستان کی معیشت کو، پاکستان کے ہر پلیٹ فارم کو اس نے مفلوج کر کے رکھ دیا ہے، تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو فتنہ دجالیہ عمرانیہ سے نجات دے۔ اللہ حافظ۔